अस्सलामुअलैकुम। अफगानियों को पाकिस्तान से निकालना क्यों ज़रूरी है, और बहुत ज़बरदस्त किस्म की जो है ना, आप कह लें कि सफाई बहुत ज़रूरी है। और पाकिस्तान के अंदर आप कह लें कि बहुत ब्राइट फ्यूचर है, लेकिन अगर कैंसर अंदर रहेगा तो फिर खराबियां पैदा होती चली जाएंगी। और जितनी पाकिस्तान के अंदर खुशहाली होगी उतना ही ज़्यादा ये कैंसर जो है ना एक्टिव होता जाएगा। एक इंडियन व्लॉगर हैं, वो मुख्तलिफ जगहों पे जाते हैं, अफ्रीका और मुख्तलिफ जगहों पे। इस वक्त में वो अफगानिस्तान में हैं। तो उनके अच्छे व्लॉग्स होते हैं। उसका एक शॉर्ट जो है ना, वो मैंने देखा तो मैंने कहा कि मैं आपके साथ इसको शेयर करूं और वजह बताऊं कि पाकिस्तान में क्या वजूहात है। दो हैं। आप पहले एक देखें, ये देखें। आधे से ज़्यादा लोग मुझे अगर देख रहे हैं उन्हें लग रहा है कि मैं पाकिस्तानी हूँ, क्योंकि मैं हिंदी बोल रहा हूँ, उर्दू बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे लोग पाकिस्तानी से नफरत करते हैं, थोड़ा पसंद नहीं करते उन्हें। कैसे हो? बढ़िया। इंडिया कैसे हैं आप? इंडिया घूमने आया घूमने के लिए। आपके पास कौन है आपके साथ? हाँ, मेरे साथ है मेरे से आपके साथ। यार। यहाँ पे छोटे छोटे बच्चे, यहाँ पे आपको काम करने मिलेगा, क्योंकि स्कूल का एजुकेशन। अच्छा, देखा आपने कि वो बाजार में है तो वो ये बता रहे हैं कि लोगों से वो खौफजदा है, और वो इसलिए खौफजदा है कि लोग समझ रहे हैं कि वो पाकिस्तानी है, इसलिए कि वो उर्दू और हिंदी लैंग्वेज बोल रहे हैं, क्योंकि वो व्लॉग उर्दू लैंग्वेज में करते हैं। और इंडियन फिल्में भी वैसे उर्दू जबान में ही होती हैं। हिंदी एक उनके ड्रामे जो होते हैं वो हिंदी जबान में होते हैं, हिंदी और उर्दू मिक्स में होते हैं। तो वो हिंदी में बात कर रहे हैं, उर्दू में बात कर रहे हैं, तो इसलिए जो है उनको डर है कि लोग कहीं पाकिस्तानी समझकर कोई नुकसान ना पहुंचा दे। अब एक पाकिस्तानी जो अगर कोई बिजनेस करना चाहता है या वहां पे विजिट करना चाहता है तो उसको कितनी मुश्किलात होती हैं। सबसे जो टफ जॉब होती है ना, वो ड्राइवर की होती है, बिलखुसूस जब वो ऐसे इलाकों में जाता है। जो पाकिस्तानी होते हैं उनके साथ क्या नफरत अंगेज सलूक किया जाता है, कोई पाकिस्तान के अंदर जो है ना इस चीज को हाईलाइट नहीं करता, कोई मीडिया नहीं करता। अब सेकेंडली मैं आपको दिखाता हूं कि वो एक जगह पे खाना खा रहे हैं, और खाना खाने के दौरान वो सवाल करते हैं कि भाई सवाल नहीं करते बल्कि वो ये कहते हैं कि इंडियंस और अफगान्स फ्रेंड। और अगला क्या कहता है ये सुने आप। अच्छा, और शायद मैं अफगानिस्तान भूल जाऊँ, लेकिन इनकी हंसी नहीं भूलूंगा। हंसो हंसो। दीवाना दीवाना। हिंदुस्तान अफगानिस्तान दोस्त दोस्त, पाकिस्तान मुर्दाबाद। बुजुर्गवार फरमाते हैं जनाब, इंडिया और अफगानिस्तान फ्रेंड्स और पाकिस्तान मुर्दाबाद। इंडिया और अफगानिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान मुर्दाबाद। अब ये वो नारा लगाते हैं, ठीक है। अब आप इसको समझें कि एक बाजार के अंदर वो शख्स खौफजदा है, अफगानिस्तान के एक बाजार के अंदर, के मुझे पाकिस्तानी समझ के नुकसान ना पहुंचा दे। और उन अफगानियों का जो दिल है वो कितना खुला हुआ है इंडिया के लिए। और इंडिया ने किया क्या अफगानिस्तान के लिए, मां सिवाय उस मैजिक का इस्तेमाल करके, कि वो गलत प्रोपेगेंडा करके कि ये पाकिस्तानी तुम्हारे दुश्मन है, तुम इनके घर में जाके ज़कात खैरात सदकात खाते हो, ये तुम्हारी हेल्प करते हैं, एक्चुअली ये यूएनओ से पैसे लेते हैं, ये तुम्हारे माल के अंदर से चोरी करते हैं, ये जहर गोला है। अच्छा, फिर वो अफगानी पाकिस्तान के अंदर आते हैं और पाकिस्तान में आकर वारदातें करके और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा के, पाकिस्तानियों को नुकसान पहुंचा के वो ये समझते हैं कि हमने बहुत बड़ा काम किया। और पूरे अफगानिस्तान के अंदर जहां मर्जी पाकिस्तान का आप झंडा लहरा के देखें, कोई मसला हो, बेशुमार जो है मौके ऐसे होते हैं। कोई पाकिस्तान के अंदर अगर कोई क्रिकेट मैच भी हो जाए इंडिया और पाकिस्तान का, तो आप इंडिया का झंडा लहराएं, कोई मसला नहीं होगा। अफगानिस्तान का झंडा लहराएं, कोई मसला नहीं होगा। लेकिन क्या आप अफगानिस्तान में पाकिस्तान का झंडा लहरा सकते हैं? कोई मैच हो या कुछ भी मसला हो, कोई इवेंट हो, नहीं लहराने देंगे। इसी तरीके से इंडिया के अंदर देखें कि मेंटल अप्रोच क्या है, कि वहां पे किसी सूरत में वो पाकिस्तान का झंडा नहीं लहराने देंगे। लहरा जाते हैं लोग, ये काम कर लेते हैं, लेकिन फौरन उनको अरेस्ट किया जाता है, उनको पकड़ा जाता है, या झंडा जो है ना ले लिया जाता है, या अवाम अटैक करती है, इतनी नफरत पाई जाती है। लेकिन इंडिया की अवाम के अंदर जो है ना, वो पूरे तरीके से दो एक मिजाज पाए जाते हैं। एक कहते हैं कि ये ट्रैप्ड लोग हैं, ठीक है, और एक है वो बिल्कुल खुले दिल के लोग हैं।
ان کی ہو سکتا ہے اکثریت ہی ہو, یعنی کہ برابر کا مقابلہ, لیکن افغانستان کے اندر اگر آپ افغانستان کے اندر آپ دیکھیں گے تو ایک سائڈ تو جو ان سی ہے نا وہ پاکستانیوں کو اچھا سمجھتی ہے, لیکن یہ جتنی کابل والی اور یہ جتنی سائڈ ہے نا, یعنی کہ افغانستان کا مور دین 70% ایریا وہ پاکستانیوں سے نفرت کرتے ہیں, اس لیے کہ ان کو زہر ایسا پلایا گیا ہے کہ مطلب یار آپ کو تکلیف ہونی ہے, آپ نے بھاگنا بھی پاکستان ہے, آپ کا کوئی پیشنٹ ہے اس کو علاج کی ضرورت ہے تو وہ پاکستان آئے گا. اچھا 1000 پیشنٹ جائیں گے نا پاکستان تو 2 یا 3 جو ان سے ہیں نا وہ انڈیا بھی جائیں گے. وہ انڈیا والے کو تو ہائی لائٹ کریں گے اور انڈیا پورے کے پورے پیسے چارج کرے گا, پاکستان میں آ کے فری میں علاج کروا کے جائیں گے, یہاں اپنی رہائشیں رکھیں گے, یہاں پہ بدماشیاں بھی کریں گے, یہاں پہ کاروبار بھی حاصل کریں گے. اگر وہ کوئی آئے گا نا وزٹ پہ, یعنی کہ ایک مریض ساتھ میں آیا, 2-3 تیماردار آئے ہیں تو تیماردار یہاں سے دیہڑیاں بھی لگائیں گے, سب کچھ کریں گے, علاج بھی کروا لیں گے فری میں اور افغانستان واپس چلے جائیں گے. اور پھر نفرت بھی ان میں سب سے زیادہ ہوگی. جہاں پہ موقع ملے گا نا وہ ڈسیں گے, چھوٹی چوریاں, بڑی چوریاں, چھوٹا کرائم, بڑا کرائم, ہر جگہ پہ. یعنی کہ سود کو انہوں نے حلال قرار دیا ہوا ہے افغانیوں نے, اور پاکستان کے اندر سب سے زیادہ سودی کاروبار کو پروٹیکشن دینے والے اور کرنے والے یہ افغانی ہیں. اور پھر اس کے اوپر تھریٹ یہ ہوتی ہے کہ تم سود کی رقم اور اصل رقم واپس نہیں کرو گے تو تمہیں مار دیا جائے گا, اور وہ مار کے بھی چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا, کوئی رو رعایت بھی نہیں ہے. پھر ناجائز قبضے اور ہر جگہ پہ وہ افغانی پائے جاتے ہیں. بندہ مر گیا کوئی مسئلہ نہیں, ہم دوسرے لے آئیں گے. بے شمار جنتا موجود ہے, اور وہ یہاں پہ اگر مارا جائے گا تو وہ شہادت کا رتبہ حاصل کرے گا. ہم تو دشمن سے جہاد کر رہے ہیں, یعنی کہ پاکستانیوں کے لیے یہ نفرت پائی جاتی ہے. اس لیے یہ میں نے آپ کو جو شارٹ ہے یہ دکھایا, یہ انڈین ہے, یہ بہت اچھی جو ہے نا اس کی, اگر آپ اس طرح کے بہت سارے انڈینز ہیں جو افریقہ میں اور ایشیا کے مختلف کنٹریز میں, امریکہ میں, یورپ میں آتے ہیں اور بڑے اچھے ولاگز بناتے ہیں, معلوماتی ہوتے ہیں اور بہترین, میں دیکھتا ہوں بڑے شوق سے. لیکن جب افغانستان میں وہ غیر دانشتہ وہ ایک اتنی اچھی انفارمیشن دے گیا اور بالکل ٹرو اس نے انفارمیشن دی ہے کہ اس کو ڈر لگ رہا ہے, اس لیے کہ وہ پاکستانی زبان بول رہا ہے, اردو زبان بول رہا ہے, اور وہاں کے لوگ اردو تو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں. وہ ٹریڈ کرنے کے لیے پاکستان میں آتے ہیں, اور وہ دیکھیں کہ سب کے سب جو ان سے نا وہ اس سے اردو میں بات کر رہے ہیں, اور اردو میں بات کر کے اور پاکستانیوں سے کس نفرت کا اظہار کر رہے ہیں. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی افغانی یہاں پر آئے ہوئے ہیں اور وہ کرمنل ہیں, نہیں. اس بات کو ہمیں سمجھنا ہوگا, بہت اچھے طریقے سے سمجھنا ہوگا کہ اس وقت میں ہو سکتا ہے کہ 100 میں سے 10-15 ایسے ہوں کہ جو کرائم کرنے کو غلط سمجھتے ہوں, لیکن مور دین 80% افغانی جو بالکل درست ہیں, جو کوئی کرائم میں ملوث نہیں ہے, لیکن وہ پاکستانیوں کے ساتھ برا کر کے اور اپنے آپ کو بری ذمہ سمجھتے ہیں, بلکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ثواب ہے, بہت بڑا کارنامہ ہم نے کیا ہے, اس سے ہمارے درجات بلند ہوں گے, ہمیں آخرت میں بھی جو ہے نا بہت اچھا اس کا اجر ملے گا. تو اس لیے اس زہر کو نکالنا, اس کینسر کو نکالنا, اس کینسر سے پاک کرنا مجبوری بن گئی ہے پاکستانیوں کی. ہاں ایک آئین طریقے سے اور ٹریڈ کریں, اور جو معاملات ہیں اس کو درست طریقے سے پوری نظر رکھی جائے. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.